तनवीर की गुमशुदगी जेन के लिए कयामत से कम ना थी। अचानक औरत ने कहानी दोबारा शुरू की। वो लंदन चली गई, उसी घर में जहां तनवीर और वो लंदन में ठहरा करते थे, जहां उन दोनों ने अपनी जिंदगी के रंगीन लम्हात गुजारे थे। जेन को उस घर की दीवारें काटने को दौड़ती थी और वो हर रोज तनवीर का इंतजार करती, लेकिन हर रोज ही तनवीर ना आता। वो न जाने क्या कह रही थी, लेकिन मेरा जहन और ही जानिब उलझा हुआ था। उसने अब्दुल जब्बार और जरीना की शादी के बाद मजीद बातें क्यों नहीं बताई? उसको जरूर इल्म होगा कि इसके बाद क्या हुआ। वो वाकयात क्या थे जिनको दोहराने की उसे हिम्मत ना पड़ी? क्या वो ऐसे ही अंदोहनाक वाकयात थे कि जिन्हें उसकी जुबान उगलने से कासी रही? वो कह रही थी, तनवीर के बगैर जेन की जिंदगी बिल्कुल बेकैफ थी। लंबी रातें और पहाड़ सा दिन काटना उसके लिए एक अजाब था। अब्दुल जब्बार को जेन के दुख का बखूबी इल्म था। उसने अपनी जान जोखों में डालकर जेम्स को भी कत्ल कर दिया, लेकिन डॉक्टर तनवीर जैसे हमेशा के लिए गुम हो चुका था। अमेरिका से जेम्स की जगह एक और आदमी आया, लेकिन वो भी अब्दुल जब्बार की बींट चढ़ गया। अब्दुल जब्बार अब लंदन में इस तंजीम के लिए एक चैलेंज था। जेन पुर उम्मीद रही। हर सुबह का सूरज उसके लिए एक नई उम्मीद लेकर उभरता था, लेकिन हर रात उस उम्मीद का गला गूंथ देती थी। ये औरत अब जेन के गम में डूबी हुई थी, लेकिन मुझे ये गैर मुतालिका बात अच्छी नहीं लग रही थी। मैंने गौर किया कि हो सकता है मुझे ना बताई गई बातें वो बातें हों जिनके मुतालिक उस पुरस्रार आदमी ने उस औरत को मना किया था कि ज्यादा बातें मुझे ना बताए। लेकिन अगर वो बातें अपने अंदर इंसानियत के मुकम्मल तकाजे रखती हैं, तो फिर इन बातों को मेरे इल्म में लाने से क्यों रोका गया है? जेन को अब भी तनवीर के लौटने की पूरी उम्मीद है। अचानक उस औरत की आवाज रुंध गई और मैं चौंक पड़ा। उसको मुकम्मल यकीन है कि वो एक ना एक दिन जरूर आन मिलेगा। जेन अब भी उसकी राह में आंखें बिछाए बैठी है। उसके साथ ही इस औरत की सिसकियां उभरने लगी। जब तक जेन को मौत नहीं आ जाती, वो तनवीर की तरफ से नाउम्मीद नहीं होगी। अब वो बाकायदा रोने लगी और मैं परेशान हो गया। मैं सोचने लगा कि इस औरत में इतनी जज्बातियत कैसे ऊद कर आई है। आहिस्ता आहिस्ता जब इस औरत की हालत संभली तो वो हिचकियां लेने लगी। क्या तुम जेन हो? मैंने हमदर्दी के लहजे में पूछा। हाँ, उसने धीमी आवाज में कहा और आस्तगी से सर हिला दिया। मेरे सामने हसरत की मारी अपने सुहाग की मतलाशी एक औरत बैठी थी, जिसका सुहाग शादी के 1 साल बाद ही छीन लिया गया था और जिसने अपनी जिंदगी के 20 साल कांटों पर गुजार दिए थे, सिर्फ मोहब्बत के लिए, सिर्फ जज्बात के लिए। कितने ही ऐसे लोग हैं जो एक दूसरे से जज्बाती वाबस्तगी पर जिंदा हैं और एक दूसरे की जिंदगी को सहारा दिए हुए हैं। वो एक दूसरे की उम्मीद पर जी रहे हैं। फजा बहुत बोझल हो चुकी थी। मेरे आसाब पर भी अफसरदगी छा चुकी थी। तनवीर और जेन से मुतालिक जो कुछ उसने बताया था, उसकी जज्बाती नोयत अब पूरी तरह मुझ पर उया हो चुकी थी और उनके बारे में जो कुछ मैंने बेतवजीही से सुना था, वो मेरे जहन में ताज़ा हो गया था। मैं इंतहाई तासुब से उस औरत को देखने लगा जो सर झुकाए और अपने दिल का गुबार हल्का किए कुर्सी पर बैठी हिचकियां ले रही थी। मैं उसके नमालूद चेहरे को देखते हुए सोचने लगा कि ये औरत कहानी को अब मजीद जारी रखने के काबिल है या नहीं। लेकिन उसकी हालत हरगिज ऐसी ना थी कि मुझे कुछ कहने की जरूरत पड़ती। लेकिन दूसरी तरफ मैं जरीना, अब्दुल जब्बार और जमाल की बकिया कहानी सुनने के लिए बेचैन था, जो उसने बड़े नाजुक मोड़ पर खत्म कर दी थी। वो मुझे अपनी तलाश के समंदर में सरगर्दान देखकर वो मेरा बाजू पकड़े हुए साहिल की तरफ बढ़ी तो थी, लेकिन जब मुझे साहिल नजर आने लगा तो उसने मुझे दोबारा समंदर की बेकरार वसतों में धकेल दिया था। क्या अब्दुल जब्बार और जरीना की शादी के बाद उनके यहाँ कोई औलाद नहीं हुई? जमाल ने क्या काम दिखाया? उन दोनों के दरमियान अलैदगी क्यों कर हुई? जमाल ने इस अलैदगी में क्या किरदार अदा किया? ये ऐसे सवालात थे कि जिनका मैं फिलफौर जवाब चाहता था, और वो वाकयात गालिबन इन्हीं सवालात के जवाबात थे जिन वाकयात को जेन ने दोहराने की हिम्मत न पड़ने का बहाना करके मुझसे छुपाया था। क्या जरीना और अब्दुल जब्बार की शादी के बाद के वाकयात मुझे नहीं बताओगी? मैंने उम्मीदों बेम के तासुरात लिए आखिर पूछ ही लिया। मुझे सब कुछ मालूम है, मैं तुम्हें सब कुछ बताऊंगी। उसने मुझे नाकाबिले फहम नजरों से देखते हुए कहा। मेरे सर पर हाथ रखा और मुझे हज़नो मलाल की दबीज कोहर में लिपटा छोड़कर कमरे से निकल गई। जब जमाल ने महसूस किया कि अब्दुल जब्बार उसकी बीवी में दिलचस्पी ले रहा है, तो वो इंतकामन क्या हरकत कर सकता है? वो उन दोनों के दरमियान अलैदगी करवाने के लिए क्या कुछ कर सकता है? मैं जूं सोचता था, मेरी सोच का हर जाविया होलनाक अफरियत बनकर मेरी जानिब लपकता था। जो मैं अपने इन सवालों का जवाब पाने के लिए अपने फहमो इदराक की गहराइयों में उतरता था, खौफनाक वसवसों के मगरमच्छ मुझे निगलने के लिए मेरी जानिब बढ़ते थे। लेकिन मैं इन सोचों के खारदार जंगल से बाहर ना निकल सका। इन सवालों के इत्मीनान बख्श जवाब जैसे मेरे जहन से कोसों दूर हो गए हों। आहिस्ता आहिस्ता उन अफरियतों और मगरमच्छों की यलगार ने मेरी हालत गैर कर दी। मेरा जिस्म कांपने लगा, हाथों पर राशा तारी हो गया और मुंह से कफ बहने लगा। मेरे जहन में उभरने वाले अंदेशों को मैंने हकीकत के इतना करीब देखा
تو عقل و ہوش لباس اتار کر بحر جنوں میں غوطہ زن ہو گیا۔ میری اعصابی کیفیت میرے قابو سے باہر ہونے لگی۔ میں اٹھا اور اس عورت کے عقب میں لپکا۔ ساتھ والا کمرہ خالی تھا، عورت اس کمرے میں موجود نہ تھی۔ میں جنونیوں کی طرح اس کمرے سے نکلا اور دوسری طرف چلا گیا۔ ادھر صحن تھا اور وہ صحن میں بھی نہیں تھی۔ دائیں طرف کچن تھا، میں کچن کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ میں نے دیکھا کہ وہ میری جانب پشت کیے برتنوں پر جھکی ہوئی ہے۔ بتاؤ اس کے آگے کیا ہوا؟ میرے حلق سے ایک بے ربط سی خرخراہٹ نکلی۔ میں اپنی آواز میں غیر انسانی لہجے کی جھلک پا کر خود ہی کانپ کر رہ گیا۔ آواز میں غیر معمولی زیرو بم اور اجنبی پن دیکھ کر وہ وحشت زدہ ہو کر اچھلی اور گھومی۔ اس نے مجھے دیکھا اور پھر میں نے اس کی آنکھوں میں خوف کی دبیز لہریں اٹھتی دیکھی۔ اس کی آنکھیں پھٹنے لگی، جسم کانپا، منہ سے گٹی گٹی چیخ نکلی اور پھر وہ کچن کے فرش پر لیٹتی چلی گئی۔ جین کو یوں لیٹتے دیکھ کر میری نفسیات پر گہرا رد عمل ہوا۔ میری بے خودی زائل ہونے لگی اور بگڑتی ہوئی حالت سنبھل گئی۔ میری ذات کی اچھائی یا برائی سے اس بیچاری کا کوئی تعلق نہیں تھا، بلکہ اس نے مجھے اپنی گمشدہ حقیقت کے بالکل قریب لا کھڑا کیا تھا۔ اس نے مجھے ہسپتال سے نکال کر پولیس سے بچایا تھا۔ اس نے اپنے شوہر کے انتظار میں بڑے کرب کے دن کاٹے تھے۔ میں نے اس کی آنکھوں میں ممتا کی جھلکیاں دیکھی تھی۔ مجھے تھوڑی دیر پہلے کی اپنی حالت کا تصور کر کے ندامت سی محسوس ہونے لگی اور اپنے پاگل پن پر شدت سے غصہ آیا۔ میری حالت آہستہ آہستہ نارمل ہونے لگی۔ جین میری بگڑی ہوئی حالت اور مشتعل جذبات دیکھنے کی روادار نہ ہو سکی تھی۔ نہ جانے اب وہ مر چکی تھی یا فقط بے ہوش تھی۔ میں آگے بڑھا اور اس کی نبض ٹٹولی۔ نبض معدوم ہو رہی تھی۔ میں نے اس کے دل پر ہاتھ رکھا۔ دل کی دھڑکن بھی خفیف تھی، گویا ابھی کچھ جان باقی تھی اور بروقت امداد سے اس کی جان بچ سکتی تھی۔ میں نے سوچا کہ اس کا بچنا میرے لیے بہت ضروری ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ کسی خوشگوار موقع پر مجھے بقیہ کہانی سنا دے۔ میں نے اس کو اٹھایا اور کمرے کے بیڈ پر ڈال دیا۔ اب مجھے اس کے بچاؤ کے لیے کچھ کرنا تھا۔ میں کافی دیر تک اس کو ہوش میں لانے کی مختلف تدابیر کرتا رہا، لیکن کوئی کامیابی حاصل نہ ہو سکی۔ اس کو فوری امداد کی ضرورت تھی، لیکن میرا اس کو ہسپتال لے جانا خطرناک بھی ہو سکتا تھا۔ پولیس ہسپتال سے میری فراری کے بعد اب چوکنی ہو چکی ہوگی۔ میرا دھیان ٹیلی فون کی طرف گیا۔ میں پولیس کو فون کر کے اور ان کو اس فلیٹ کا پتہ بتا کر جین کی حالت بتا سکتا تھا۔ پولیس کے آنے سے پیشتر ہی یہاں سے رفو چکر ہو سکتا تھا۔ یہ خیال کافی معقول تھا۔ میں نے بیرونی دروازے سے باہر جھانک کر یہ معلوم کرنے کی کوشش کی کہ میں اس وقت کس علاقے میں ہوں۔ دروازہ کھولتے ہی مجھے پتا چل گیا کہ یہ چیرنگ کراس کا علاقہ ہے اور اس علاقے میں پولیس کا عمل دخل زیادہ ہوتا ہے۔ میں نے دروازے پر کندہ پلیٹ کا نمبر پڑھا اور دروازہ بند کر دیا۔ اب میں اس عمارت میں ٹیلی فون تلاش کرنے کے لیے نکل کھڑا ہوا۔ ایک کمرے میں مجھے ٹیلی فون سیٹ پڑا ہوا ملا، لیکن ٹیلی فون لاک تھا۔ میں نے اس کی چابی تلاش کرنے میں تقریباً 15-20 منٹ ضائع کر دیے، لیکن چابی نہ ملی۔ میں نے ریسیور اٹھایا اور کریڈل پر انگلیاں مار کر کسی سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کی، لیکن رابطہ قائم نہ ہو سکا۔ مزید کوشش وقت کا ضیاع سمجھ کر دوبارہ جین کے پاس آیا۔ وہ ابھی تک نیم مردہ سی حالت میں پڑی تھی۔ اسے اس حالت میں دیکھ کر مجھے بڑا قلق ہوا اور میرا ضمیر مجھے ملامت کرنے لگا۔ اگر جین اس حالت میں مر جاتی تو یقیناً اس کا قاتل میں تھا۔ اب میرا اولین فریضہ ہر خطرہ مول لے کر جین کی زندگی بچانے کی کوشش کرنا تھا۔ کافی غور کیا، لیکن جین کو ہسپتال لے جانے کے لیے دل آمادہ نہ ہوا۔ ایک بے ہوش عورت جیتے جاگتے تندرست اور جوان مرد کے سامنے بروقت امداد نہ ملنے پر جان توڑ رہی تھی، اور یہ مرد اسے بروقت امداد دینے سے قاصر تھا۔ کیا مجھے اپنی گرفتاری سے بچنے کے لیے جین کی زندگی داؤ پر لگا دینی چاہیے؟ میں نے یہ سوال بار بار اپنے ذہن سے کیا اور ذہن نے ہر بار نفی میں جواب دیا۔ اس بات کا امکان بہت کم تھا کہ میں گرفتار ہو جاتا۔ دوسری صورت میں اس بات کا امکان بھی تھا کہ جین اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتی۔ رفتہ رفتہ میری حالت ایک بار پھر بگڑنے لگی۔ دماغ کسی حتمی فیصلے پر پہنچ رہا تھا۔ میں ایک بار پھر ٹیلی فون کی طرف متوجہ ہوا اور اس کا لاک توڑنے کا فیصلہ کیا۔ لاک توڑتے توڑتے مزید 15 منٹ ضائع ہو گئے، لیکن ریسیور اٹھاتے ہی مجھے سخت مایوسی ہوئی۔ لاک توڑنے کی کھینچا تانی کی وجہ سے پورا سیٹ ناکارہ ہو گیا تھا۔ لائن ڈیڈ پڑی تھی۔ میں نے ٹیلی فون نیچے پٹخ دیا اور دوبارہ جین کی طرف چلا گیا۔ جین کی حالت ایسی تھی کہ میں بے بسی سے ہاتھ ملنے لگا۔ مجھے پختہ یقین ہو گیا کہ مزید آدھ گھنٹہ اس کو امداد نہ ملی تو یہ ختم ہو جائے گی۔ میں جلدی سے باہر کی طرف لپکا اور بیرونی دروازہ کھول کر سڑک پر ہو گیا۔ جلدی ایک ٹیکسی میرے قریب سے گزری۔ میں نے اسے رکنے کا اشارہ کیا۔ خود دوبارہ فلیٹ میں داخل ہو کر جین کو اٹھایا۔ میں نے جین کو پچھلی نشست پر ڈالا اور خود بھی ساتھ ہی اس کو سہارا دے کر بیٹھ گیا۔ فوراً کسی ہسپتال لے چلو، میں نے ٹیکسی ڈرائیور کو بے تابی سے کہا۔ ڈرائیور نے چند لمحے مشکوک نظروں سے دیکھا اور میرا جی چاہا کہ اس کی آنکھیں پھوڑ دوں، لیکن یہ اس قطع و برید کا وقت نہ تھا۔ میرا کوئی بھی عمل جین کی امداد کے حصول میں تعامل کا باعث بھی بن سکتا تھا۔ ڈرائیور نے ٹیکسی سٹارٹ کر دی اور عقبی آئینے سے بار بار مجھے دیکھنے لگا۔ ڈرائیور نے ہاسپٹل کے سامنے ٹیکسی روکی۔ میں نے بل ادا کرنے کے بعد جین کو ہاتھوں پر اٹھا لیا اور ایمرجنسی وارڈ کی طرف بڑھتا چلا گیا۔
जो ही मैंने उसे स्ट्रेचर पर डाला, 2 डॉक्टर तेजी से जेन की तरफ बढ़े और मेरे नथनों से इत्मीनान की एक गहरी सांस खारिज हो गई। मेरा अव्वलीन फरीजा अदा हो चुका था। मैंने जेन की सेहत याबी के लिए दुआ की और दबे पांव इमरजेंसी वार्ड से बाहर आने लगा। ये एक चमकती हुई दोपहर थी। दिन दहाड़े में शहर के बारोनक हिस्से में सरेआम घूम रहा था। मैंने जेन को अस्पताल लाकर जो हिम्मत की थी, अब मुझे इसकी कीमत भी अदा करना थी। इमरजेंसी वार्ड के दरवाजे से मैं अभी थोड़ी ही दूर चला था कि सादा कपड़ों में मलबूस एक शख्स ने मजबूती से मेरा बाजू पकड़ लिया और एक तेज विसल बजाई। विसल की आवाज मेरी रूह की गहराइयों में उतरती चली गई। फौरन ही मुझे एहसास हो गया कि मैं पुलिस के नरगे में हूँ। विसल की आवाज पर अब अतराफ से बावर्दी पुलिस मैन भी लपक रहे थे। मैं हवास बाख्ता हो गया। अकल कूच कर गई, और जब अकल कूच कर जाए तो उसकी जगह जुनून ले लेता है। वैसे भी मेरे जहन में अक्लो जुनून की आमदोरफ्त का सिलसिला अक्सर जारी रहता है। कई बार मुझे खुद को भी अंदाजा नहीं होता कि मैं किस हालत में हूँ, हालत खुर्द में या हालत जुनून में। बहरहाल मेरी ये कैफियत लंदन आने के फौरन बाद शुरू होने वाली महरूमियों, नाकामियों और मुरादियों के खिलाफ अपनी आसाबी जंग का नतीजा थी, और ये भी फकत जुनून की कारस्तानी थी। मेरे लाशऊर का रद्द-ए-अमल था, इसमें अकल का दखल था और नाशऊर का। मैंने अपना बाजू पकड़ने वाले शख्स के मुंह पर दूसरे हाथ का एक भरपूर थप्पड़ जड़ दिया। विसल उसके मुंह से निकलकर दूर जा गिरी। नाक से खून का फवारा छूटा और मेरा बाजू उसकी गिरफ्त से निकल गया। उसकी गिरफ्त से आजाद होते ही मैं दोबारा इमरजेंसी वार्ड में घुस गया। अपनी गिरफ्तारी मुझे रोजे रोशन की तरह नजर आ रही थी, लेकिन मैं पुलिस के लिए अपने आप को तरन वाला नहीं बनाना चाहता था। मुझे गिरदो पेश की कुछ खबर ना थी, फकत यही एक एहसास था कि मौत मेरे ताकू में है। मैं डॉक्टरों और मरीजों को रौंदता और स्ट्रेचरों और फर्नीचरों से टकराता हुआ गिरता पड़ता अस्पताल के अंदर दौड़ रहा था। मुझे इस बात का पुख्ता यकीन था कि जिस रफ्तार से मैं अस्पताल के अंदर दौड़ रहा हूँ, इसी रफ्तार से पुलिस भी मेरे ताक़ुब में है। एक जगह मुझे सीढ़ियां नजर आईं और मैं बगैर सोचे समझे सीढ़ियां चढ़ गया। सीढ़ियां घूमी तो नीचे नजर पड़ते ही मेरी रूह फना हो गई। मेरे अकब में 3 बावर्दी पुलिस मैन थे। तीनों बुरी तरह विसल बजाने लगे। ये मेरे लिए अलार्म था कि मैं खुद को कानून के हवाले कर दूं, लेकिन मैं रुका नहीं। बेतहाशा कॉरिडोर में दौड़ता चला गया। सामने एक दरवाजा लगा हुआ था। ये प्राइवेट वार्ड का दरवाजा था और इस दरवाजे के आगे कुर्सी डाले एक आदमी बैठा था। यह दरवाजा महज खानापुरी के लिए बनाया गया था, वगरना इसके पार्ट दीवारों में पेवस्त न थे, बल्कि दरवाजा एक स्टैंड पर खड़ा था। मुझे यूं बदहवासी के आलम में अपनी तरफ भागते देखकर वो बौखला कर उठ खड़ा हुआ। गालिबन उसने मेरे अकब में पुलिस को भी देख लिया था, इसलिए कानून पसंद बनने की कोशिश में वो दोनों बाजू फैलाकर दरवाजे के आगे खड़ा हो गया। उसकी इस हरकत पर फिर मुझे सख्त गुस्सा आया। मैंने अपनी पूरी रफ्तार कायम रखी और इश्तियाल में आकर अपने हाथों की उंगलियों को सीधा कर लिया। मेरी ये उंगलियां आहनी सलाखों की तरह थीं। मेरी ज़हनी हालत ऐसी थी कि अगर वो आदमी कुछ देर और वहां खड़ा रहता तो मेरी उंगलियां उसके जिस्म से आर पार हो जाती, लेकिन जब उसने मेरी कैफियत में हिवानियत के आसार देखे तो आखिरी लम्हे वो सहम कर पीछे हट गया। मेरी उंगलियों से तो वो बच गया था, लेकिन मेरी जोंक से ना बच सका और दीवार से रगड़ खाता हुआ मुझसे पहले ही दरवाजे से जा टकराया और दरवाजा आने वाहिद में जमीन बोस हो गया। उसके मुंह से एक करीहा चीख निकली और जब मैं अपना तवाजुन बिगड़ता देखकर घूमते हुए पुश्त के बल गिरा तो वो फर्श पर बिल्कुल साकत पड़ा था। मैं गिरते स्प्रिंग की तरह उछला और कॉरिडोर में दौड़ता चला गया। ये प्राइवेट वार्ड था, उधर बहुत कम लोग थे और मेरे दौड़ने की वजह से दम दम की आवाजें बड़ी करख्त लग रही थी। एक लेडी डॉक्टर ने अपने कमरे से अपनी खोपड़ी बाहर निकालना चाही, लेकिन मुझे यूं बढ़ता देखकर तो घबरा कर पीछे हट गई। पुलिस बदस्तूर मेरे अकब में थी। एक बार फिर मेरे सामने सीढ़ियां आई जो मैं चढ़ गया। ये मंजिल गालिबन अस्पताल की जनरल इमारत से मुल्हिक थी। काफी लंबे लंबे कॉरिडोर थे। यहाँ पर कॉरिडोर के एक तरफ कमरे थे और दूसरी तरफ रेलिंग, और उस रेलिंग के नीचे तकरीबन 50 फुट की गहराई में अस्पताल का वस्ती पार्क था, जिसमें लोग लेटे धूप का मजा ले रहे थे। कॉरिडोर के दाईं तरफ बंद कमरे थे और बाईं तरफ रेलिंग। मैंने दूर ही से देख लिया कि राहदारी के एंड सीध में दीवार है, लेकिन मैं इस उम्मीद पर बढ़ता गया कि शायद कॉरिडोर किसी तरफ मुड़ रहा हो। लेकिन कुछ फासला और तय किया तो मेरी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। यूं लग रहा था जैसे ये राहदारी का आखिरी सिरा है, और जब मैं मजीद आगे पहुंचा तो मेरा ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। राहदारी वाकई यहाँ पर खत्म हो गई थी। सामने दीवार थी, दाईं तरफ बंद कमरा और बाईं तरफ 3 फुट ऊंची रेलिंग, और रेलिंग के नीचे 50 फुट गहराई और अकब में पुलिस। मेरा दिमाग माउफ होने लगा, लेकिन मैंने खुद को संभालने की पूरी कोशिश की। राहदारी के छत और ऊपर वाली मंजिल के दरमियान बाहर की तरफ एक कार्नस लगाई गई थी ताकि बारिश की बौछार से राहदारी में पानी न आ सके। मैं जल्दी से दीवार का सहारा लेकर 3 फुट ऊंची रेलिंग पर चढ़ गया और हाथ से उस कार्नस का सिरा पकड़ने की कोशिश की, लेकिन सिरे से मेरा हाथ फकत 3 इंच पीछे रह जाता था, और इसको पकड़ने के लिए जरूरी था कि मैं थोड़ा सा बाहर की तरफ उछलकर 3 इंच के फासले को पूरा करता
اور میرے یوں اچھلنے کے بعد صرف 2 ہی نتائج متوقع تھے، 50 فٹ کی گہرائی یا پھر کارنس پر گرفت۔ میرے پاس سوچنے کے لیے وقت کم تھا اور نتائج و عواقب پر غور کرنے کے لیے اس سے بھی کم۔ میں نے دیوار کا سہارا چھوڑ دیا اور باہر کی طرف تھوڑا سا اچھل کر اپنے ہاتھ سے کارنس کو پکڑنے میں کامیاب ہو گیا۔ ریلنگ سے میرے ہاتھ چھلانگ لگاتے ہی اکھڑ چکے تھے، لہٰذا اب میں اپنے ہاتھ سے کارنس کا سرا پکڑے ہوئے ہوا میں جول رہا تھا اور میرے نیچے 50 فٹ گہرائی تھی۔ میں نے اپنا دایاں ہاتھ بھی کارنس پر ڈال کر اسے مضبوطی سے پکڑ لیا۔ اب صورتحال خطرناک بھی تھی اور مضحکہ خیز بھی۔ کارنس پر ہاتھوں کی گرفت میں کمزوری مجھے نیچے وسطی پارک میں گرا کر میری ہڈیاں چٹخا سکتی تھی، لیکن دوسری طرف میں کارنس پر ہاتھوں کا دباؤ ڈال کر اپنے دڑ کو اوپر بھی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ حالانکہ جس انداز سے میں نے کارنس کو پکڑا ہوا تھا، اس انداز میں ایسا کرنا ممکن تھا۔ اپنے ہاتھوں کی گرفت صحیح کرنے کے لیے مجھے وقت درکار تھا اور وقت میرے پاس نہیں تھا، کیونکہ ایک پولیس مین عین میرے سیدھ میں پہنچ کر میری ٹانگیں پکڑنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے اپنے ہاتھوں کو آگے پیچھے کر کے خود کو دوسری طرف لے جانا چاہا جدھر یہ کارنس جا رہی تھی، تاکہ میں کم از کم پولیس کی دسترس سے دور ہو کر اپنے ہاتھوں کی گرفت صحیح کر سکوں۔ میرا دل بری طرح دھڑک رہا تھا اور ہر آن مجھے کارنس گرفت سے نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کشمکش میں مجھے 4 سیکنڈ کی تاخیر ہو گئی اور اس پولیس مین نے میری دائیں ٹانگ کو پکڑ لیا۔ میرا جسم اس وقت کارنس کے سرے کے ساتھ لگا ہوا تھا، اس لیے یہ پولیس مین کی آنکھوں سے اوجھل تھا۔ اس نے میری ٹانگ کو پکڑ کر اپنی طرف کھینچا تو کارنس ہاتھ کی گرفت سے آزاد ہونے لگا۔ میں نے اپنی بائیں ٹانگ کو اندازے سے پولیس مین کی طرف چلائی۔ اندھیرے میں چلایا ہوا تیر نشانے پر بیٹھا۔ میرے بوٹ کی ٹھوکر اس کی ٹھوڑی کے نیچے پڑی۔ یہ ایک جلائی ہوئی ضرب تھی۔ میری ٹانگ اس کی گرفت سے آزاد ہو گئی اور پھر میں نے اس کے سر کو ریلنگ کے ساتھ ستون سے ٹکرانے کی آواز سنی اور اس کے ساتھ ہی اس کی چیخ فضا میں تحلیل ہو کر رہ گئی۔ اپنی ٹانگ کو آزاد کراتے ہی میں جلدی سے لٹکتے ہوئے یہاں سے دور ہونے لگا۔ راہداری کے آگے دیوار کی وجہ سے اب وہ میرے ساتھ ساتھ کوریڈور میں سفر کرنے سے قاصر تھا۔ 5 فٹ لمبے وقفے کے بعد دوسری طرف کوریڈور شروع ہو گیا۔ میں نے سر کو تھوڑا سا جھکا کر دیکھا، یہاں پر بھی ریلنگ اتنے ہی فاصلے پر تھی اور میرے پاؤں ریلنگ سے نہیں ٹکرا رہے تھے۔ اگر میرے پاؤں ریلنگ سے ٹکرا بھی جاتے تو بھی میں اس پوزیشن میں نہیں تھا کہ راہداری کے اندر کود جاتا۔ کارنس کو کسی بھی کوشش میں چھوڑنے کا انجام 50 فٹ گہرائی تھی۔ میں نیچے جھانکا۔ نچلی کارنس 15 فٹ نیچے تھی اور اس کی چوڑائی 2 فٹ تھی۔ 15 فٹ بلندی سے چھلانگ لگا کر 2 فٹ چوڑی جگہ پر ٹک جانا، وہ بھی اس صورت میں کہ ایک طرف ہموار دیوار ہو، یہ بالکل ناممکن تھا۔ کارنس کے اوپر ہی اوپر تیسرے فلور کی کھڑکیاں بنی ہوئی تھیں اور یہ کھڑکیاں بند تھیں۔ میں زیادہ دیر اس پوزیشن میں نہیں رہ سکتا تھا۔ نیچے پارک میں بیٹھے لوگ میری طرف دیکھ کر مختلف قسم کی آوازیں بلند کر رہے تھے اور مجھے بچانے کے لیے مختلف قسم کی کارروائیوں پر غور ہو رہا تھا۔ میں نے کارنس پر اپنی گرفت درست کرتے ہی ہاتھ پر دباؤ بڑھا کر اوپر اٹھتا چلا گیا۔ میں نے کارنس پر پاؤں جمائے، اپنے وجود کو تھوڑا سا موڑا اور پھر سنبھل گیا۔ اب میں اس 2 فٹ چوڑی کارنس کے اوپر کھڑا تھا۔ میرے دائیں طرف 7.5-8 فٹ کی بلندی پر کھڑکیاں بنی ہوئی تھیں، لیکن یہ کھڑکیاں بند تھیں۔ میں کارنس کے اوپر چلنے لگا۔ تیسرے کمرے کی ایک کھڑکی کھلی ہوئی تھی۔ میں نے اپنے بازو اٹھائے تو کھڑکی کی نچلی چوکھٹ تک میرے ہاتھ پہنچ گئے۔ میں نے اپنی گرفت مضبوط کی اور پھر دیوار پر پاؤں جماتا ہوا اوپر چڑھنے لگا اور دوسرے لمحے میں کمرے کے اندر تھا۔ کمرے میں ایک شخص بنیان اور پتلون پہنے صابن سے اپنا جسم دھو رہا تھا۔ سائڈ پر پڑے ہوئے کوٹ اور ہیٹ کو دیکھ کر میں نے اندازہ لگایا کہ یہ کوئی ڈاکٹر ہے۔ بیڈ پر ایک طرف اسٹیتھوسکوپ بھی پڑا تھا۔ یہ ایک ادھیڑ عمر ڈاکٹر تھا۔ اپنے ہم عمروں کے مقابلے میں اس کی صحت اچھی تھی۔ اس نے مجھے کھڑکی سے یوں اندر آتے دیکھا تو ہڑبڑا کر کھڑا ہو گیا۔